रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दिल की अरमा आंसू में बह गए जी। आज बड़े ही अहम अदालती कार्रवाई थी। ज़हीर उर्फ डांगर डॉक्टर साहब ने 2 दरख्वास्तें दी हुई थी अदालत में, जिसकी तफसीलात कुछ ऐसे हैं कि इन्होंने जब देखा कि वालदैन को बच्ची से मिलने की इजाज़त मिल गई, क्योंकि ये तो बच्ची के माँ बाप दादा परदादा सब बने हुए थे, ये और इनका गैंग। और इनको ऐसा लगता था कि पाकिस्तान के अंदर कोई जज नहीं है, कोई अदालतें नहीं हैं, जिसका दिल करेगा बच्ची उठाकर ले जाएंगे, जहाँ दिल करेगा बच्ची को ले जाके रखेंगे और कोई इनसे पूछेगा नहीं, कोई माँ बाप नहीं पूछेंगे। माँ बाप कहेंगे कि हाँ जी, माँ बाप को कहा जाएगा आपने अचार डालने बच्ची ले जाके, बस बच्ची ज़हीर की हो गई और हो गई। ये इनकी सोच थी। इसी जब मेहदी साहब को अदालत ने इजाज़त दी थी मिलने की, तो फ़ौरन इन्होंने एक दरख्वास्त दायर कराई थी कि इन्होंने कहा कि बच्ची का फ़ौरन 164 का बयान रिकॉर्ड कराएं, क्योंकि हमें पता है बच्ची तड़प रही है अंदर। बिल्कुल बच्ची तो फटाफट बयान दे देगी कि भाई 164 के बयान में मैंने ज़हीर के साथ ही जाना है। ये इनकी खुश ख्याली थी। दूसरा इनका ख्याल था कि जैसे कि वालिदैन को मुलाकात की इजाज़त मिल गई, तो ये नाम नेहाद डांगा डॉक्टर साहब जो है ना, इनको भी जो है वो मिल जाएगी इजाज़त। तो आज इन्होंने आज की समाअत में आपको बड़ी सुनाती हूँ, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की समाअत है। जो भी कुछ हुआ मैं आपको बताती हूँ। इन्होंने एक डॉक्टर लॉन्च की थी, एक नफ्सियाती डॉक्टर, जो कि कराची के जो रिपोर्टर साहब हैं, उन्होंने बड़ी कोशिश की थी कि वो उनके ख़त और उनकी बताई हुई चीज़ें और उनका जो अलम बलम झूठ फूट था, वो सब आवाम को सुनाकर लोगों के दरमियान ये बातें की जाएँ, अदालत तक ये पैगाम पहुँचाया जाए कि बच्ची तड़प रही है, बच्ची माँ बाप से नहीं मिलना चाहती। अच्छा, कल रात को इनके लाइव सेशन के अंदर ये बात की जा रही थी कि मगविया बच्ची जो है वो तड़प रही है और अदालत ने कहा है कि अगर बच्ची इजाज़त देगी तो माँ बाप से मुलाकात होगी, और अगर बच्ची इजाज़त नहीं देगी तो माँ बाप से मुलाकात नहीं होगी। ये इनका लाइव सेशन का था, वो तो मैं आपको सुनाती हूँ ना, इनकी जो रात गए इनकी हरकतें जो हुई थी। अच्छा जी, अब इन्होंने वो डॉक्टर लॉन्च की। डॉक्टर ने काम बनाने से ज़्यादा काम बिगाड़ दिया। डॉक्टर ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्टिंग कर दी, क्योंकि जिससे एक्टिंग सीख कर आई थी वो तो खुद एक फ्लॉप एक्टर है, तो उसकी एक्टिंग से क्या सीखना था। तो इन्होंने जो है ना वो ओवर एक्टिंग कर दी, और इन्होंने जज साहब का इतना जो है वो गुस्सा दिलाया पिछली समाअत के दौरान कि ये धरना दे के बैठ गई थी अदालत के बाहर। और उसके बाद वहाँ पर इन्होंने जस्टिस सलाउद्दीन पवर साहब के साथ जो बड़ी बदतमीज़ी की, शोर किया, हंगामा किया, जिसके बाद जस्टिस सलाउद्दीन पवर साहब, क्योंकि अदालत में का ये डेकोरम नहीं है, अदालत के अंदर ये सब कुछ होता नहीं है। वहाँ पर इतनी पिन ड्रॉप साइलेंट होती है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ रखते हैं, आप नहीं सकते हैं, आप पलक झपकते हुए भी आपको 10 दफ़ा सोचना पड़ता है कि इतनी खामोशी के अंदर कोई आहट आपकी तरफ से ना हो। जब वहाँ पर ये जज साहब के डेस्क के पास खड़े होकर वहाँ शोर करती रही, गुल मचाती रही, सच की देवी बनी रही और कहती रही कि आप लोग गलत कर रहे हैं। इन्होंने जजों के ऊपर बात की, उन्होंने अदालतों के ऊपर बात की, इन्होंने वालिदैन के ऊपर बात की। जस्टिस सलाउद्दीन पवर साहब ने पिछले उसमें समाअत छोड़ के वो चले गए थे, उसके बाद जितनी समाअत थी उनको भी मुलतवी कर दिया था। आज जस्टिस सलाउद्दीन पवर साहब की अदालत में जब ये दोनों केस की समाअत होनी थी, क्योंकि आप जानते हैं कि तमाम केस तसलसल के साथ जस्टिस सलाउद्दीन पवर साहब सुनते आए हैं। आज उन्होंने कहा कि मैं बहुत दफ़ा ये सुन चुका हूँ, मैंने ये केस कई दफ़ा सुन लिया, इसलिए अब मैं इस केस को और मज़ीद नहीं सुनूँगा। उन्होंने आज केस की समाअत को सुनने से इनकार कर दिया। जब उनकी ये बात सुनी तो उस वक्त जबरान साहब और कमरा अदालत में ज़हीर तो सुबह 6 बजे का पहुंचा हुआ था। उसका ख्याल था कि मुलाकात का टाइम मिलते ही वहीं से दौड़ लगाते हुए शेल्टर होम उससे पहुंच जाना है, तो वो 6 बजे का ही पहुंचा हुआ था अदालत, जिसकी फुटेज मैंने कुछ देर पहले भी आपके साथ शेयर की थी। मगर हुआ ये, इसके बाद गमों की उदासी छा गई, चेहरों पर रोने वाले आसार आ गए और दिल किया कि किसी भी अदालत के कोने में जाके फूट फूट के रोया जाए, क्योंकि जितना ड्रामा, जितनी सनसनीखेज़ चीज़ें, जितने लोगों को इन्होंने इकट्ठा कर लिया इस केस के अंदर, आज जज साहब ने ये कह के इनकार कर दिया। और इसका जो मैं ज़िम्मेदार समझती हूँ कि आज अदालत में अगर ये बात हुई है तो इसके कसूरवार कौन है? इसके कसूरवार जो है ये ख़ुद ज़हीर गैंग है, और ख़ास तौर पर ये जो डॉक्टर साहिबा थी इन्होंने किया। अब कौन सुनेगा ये अदालत? क्या ये केस ख़त्म हो गया? क्या अब इस केस को कोई सुनने वाला नहीं है? क्या इसकी होगी? तो ऐसा नहीं है। ये केस, ये बेंच, जस्टिस सलाउद्दीन पवर साहब का बेंच अब नहीं सुनेगा। इसको अब किसी और न्यू उसमें ले जाया जाएगा, बेंच में। हो सकता है इसके अंदर 2 नाम सुनने में आ रहे हैं, एक है जस्टिस इकबाल खोखर साहब का और एक दूसरा है जस्टिस उमर सियाल साहब का। ये 2 जजेस साहब हैं जिनके नाम हो सकता है इन 2 के पास चला जाए, क्योंकि ऑल्टरनेट डेज में ये सुनते रहे। जब जस्टिस सलाउद्दीन छुट्टी पर थे तो इन दोनों ने सुने केस को,
ہو سکتا ہے یہی ہوں، ہو سکتا ہے کوئی نیو جج جو ہیں وہ ان کے پاس یہ کیس لے جایا جائے۔ اچھا جو کچھ بھی ہوا، معاملات کہاں پہنچے؟ معاملات یہاں پہنچے کہ کل رات کو لائیو سیشن کے اندر پھر سے انہوں نے ججوں کے اوپر بات کی، پھر سے انہوں نے عدالتوں کے اوپر بات کی، جیسے کہ ہمیشہ سے کہتے آئے، اور انہوں نے وہی ساری باتیں دہرائی اور ایک نیا جھوٹ ججوں کی طرف سے۔ دیکھیں عدالت کے جو بھی ریمارکس آتے ہیں ہم سچائی کے ساتھ آپ کو کہتے ہیں۔ آج جو کچھ بھی عدالت میں ہوا ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا کہ آج عدالت میں یہ بات ہوئی، آج عدالت میں یہ بات ہوئی۔ یہ ہمیشہ عدالتی بیان کو غلط بتاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مہدی صاحب کو اول تو یہ کہتے رہے کہ ملاقات کا ہوا ہی نہیں ہے، پھر انہوں نے کہا کہ ملاقات کا اندیہ یا ملاقات کی اجازت تب ملی، اس شرط پہ ملی ہے کہ جب دعا زہرا کاظمی کہے گی کہ ہاں میں اپنے ماں باپ سے ملنا چاہتی ہوں تب ملاقات ہوگی، اور اگر بچی کہے گی کہ نہیں میں نہیں ملنا چاہتی تو ملاقات نہیں ہوگی۔ ایسا احکام نہیں ہوا، ایسا کچھ بھی عدالت کی طرف سے احکام جاری نہیں ہوئے تھے۔ عدالت نے سیدھی سیدھی بات کی تھی کہ ماں باپ کو مہینے میں 2 دفعہ ملنے کی اجازت دے رہے ہیں، 3 گھنٹے کی ملاقات کا ٹائم مختص کیا گیا ہے، جو ہے 1 تاریخ یا 15 تاریخ کے دوران ملاقات ہو سکتی ہے، یہ 2 تاریخیں ہیں۔ اب رہی بات ان لوگوں نے یہ جو ڈاکٹر لانچ کی تھی اس کا فائدہ ان کو کیا ہونا تھا اور اس کا نقصان اس کیس کو کیا ہونا تھا، مگر اللہ کی شان دیکھے جب اللہ پاک کسی کی ساتھ دینے پہ آتے ہیں اور اللہ پاک کسی کی مدد کرنے پہ آتے ہیں تو لوگوں کی چیزیں ان کے اوپر الٹی کر دیتے ہیں۔ اب ان کی چیز کیسے الٹی ہوئی؟ انہوں نے ڈاکٹر کو لانچ کیا تھا کہ ایک ڈاکٹر ہم لیں گے اور اس کو ہم فیڈ کریں گے کہ آپ نے یہ کہنا ہے اور بچی کی طرف سے یہ بیان آپ نے لکھنا ہے، حتیٰ کہ آپ کو تھوڑا اور ہم کمیشن دے دیں گے، آپ نے ایک ہینڈ رائٹنگ لکھنی ہے اور ایک لیٹر لکھنا ہے جو کہ آپ کہیں گے کہ یہ زہرا کاظمی نے لیٹر مجھے لکھ کر دیا، اور آپ نے سیدھا جو ہے وہ چٹھی پہنچا دینی ہے جی ادھر اداکارہ کے پاس، ٹھیک ہے۔ چٹھی کا جو ہے جھوٹ ہم نے راز فاش کر دیا کہ وہ چٹھی کس نے لکھی کس نے نہیں لکھی، اس سارا آپ نے دیکھ لیا۔ اچھا جی ڈاکٹر صاحبہ کی جو جتنی انہوں نے بلیمنگ کی، جتنی انہوں نے ایک تو رپورٹ ساری کی ساری سوشل میڈیا پہ ڈال دی، وہ ایک غلطی کی انہوں نے، پھر اس کے جس طرح سے انہوں نے جسٹس صلاح الدین پنور صاحب کے بینچ کے پاس جا کے بدتمیزی کی، اور انہوں نے اس کیس کے اندر ایک ڈاکٹر ہونے کی جگہ ایک وکیل بننے کی کوشش کی اور ظہیر کا مقدمہ لڑنے لگی کہ مہدی صاحب بچی کو خدارہ بھیج دیجئے، ظہیر کے ساتھ رہنا چاہتی، مطلب جو کچھ اس کو کراچی والے رپورٹر نے اور لاہور والی جو ہے وہ اشتہاری ملزمہ نے جو ہے وہ سکھایا، وہ سارا رٹے ہوئے طوطے کی طرح اس خاتون نے بول دیا۔ اس کے بعد عوام کا جب رد عمل آیا تو ظاہر ہے ہر انسان جو بھی ان کی بات سن رہا تھا انہیں پتہ چل رہا تھا کہ شی از ناٹ ہیلدی آف، یہ ان کا ایک مائنڈ سیٹ جو ہے نا وہ کہیں سے بھی ہیلتھ کے ساتھ نہیں ہے، یہ بالکل بھی سینسیبل نہیں ہے کہ کوئی بھی کسی بھی طریقے سے لوگوں کو دیکھ سکے۔ خود ایک ذہنی مریضہ ہیں اور ان کو خود کچھ ایشوز ہیں اپنی صحت کو لے کر، تو ان کو اس کیس سے ہٹا دیا گیا، ان کو سسپینڈ کر دیا گیا، جس پر انہوں نے 2 ولاگز بنا ڈالے اور اس کا الزام میں مہدی صاحب پہ لگا دیا کہ ان کی بچی کی وجہ سے مجھے سسپینڈ کیا گیا، جبکہ وہ بھول گئی کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں اس سے زیادہ تو آلو کے چپس کا ٹھیلا لگا لوں گی تو میں کما لوں گی، تو پھر ٹھیک ہے نا، پہ کون سا عدالت ان کو رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا پھر ٹھیک ہے بھائی، اگر آپ 1,20,000 1,30 لاکھ اگر 1,000 کما سکتی ہیں تو جا کے آلو کا ٹھیلا لگا لیجئے، وہ ساری بات رہی۔ اب جن پہ تکیہ تھا وہی بندے ہوا دینے لگے، کیونکہ جن لوگوں کے آسرے پر انہوں نے یہ ساری کارروائی ڈالی تھی انہوں نے صرف دعا اور سلام کر کے جو ہے وہ اپنا دامن بچا لیا، اور انہوں نے کہا ہمارے پاس سے آپ کو صرف دعا ملے گی بہن جی، اور کچھ نہیں ملے گا۔ اور رپورٹر صاحب بھی منظر سے غائب ہے، سنا ہے آج کل برقع پہن کے آ رہے ہیں جا رہے ہیں تاکہ کوئی پہچان نہ لے، عدالت میں آتے ہیں مگر برقع پہن کے آتے ہیں، وہ بھی پٹھانوں اخوانوں والا، وہ ووڈنگ والا، ٹھیک ہے جی۔ آج کل بڑے لوگوں کو عدالتوں میں اس طرح کے اخوانی برقعے والی عورتیں نظر آ رہی ہیں، تو دیکھ لیجئے، کوشش کیجئے بات کرنے کی، شاید ہو سکتا ہے ہمارے کراچی والے رپورٹر ہی گھوم رہے ہوں کیونکہ آج کل نظر نہیں آ رہے نا کہیں، تو یہ سین ہے۔ بس اللہ کی ذات عزت دینے والی، اللہ کی ذات ذلت دینے والی، آج کا جو کچھ بھی عدالتی کارروائی ہے میں نے آپ کے گوش گزار کیا۔ آپ کا اس کے بارے میں کیا رائے ہے مجھے ضرور اپنے کامنٹ باکس میں بتائیے گا۔ مجھے تو اجازت، اپنا رکھیے گا خیال، اللہ حافظ۔